बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 2 जून 2025 रोज़ सोमवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। हज परमिट के बगैर 2,69,000 अफराद को मक्का आने से रोका गया। सऊदी महकमा अमन के डायरेक्टर और हज सिक्योरिटी कमेटी के चेयरमैन लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अल बसामी ने कहा कि 400 से ज़्यादा जाली हज कंपनीज और दफातर का सुराग लगाया गया और उनके खिलाफ कार्रवाई की गई है। अखबारी के मुताबिक मुश्तरका प्रेस ब्रीफिंग के दौरान बताया गया कि परमिट के बगैर मक्का मुकरमा में मुकीम 2,05,000 अफराद को वापस किया गया, जबकि 2,69,000 अफराद को मक्का में दाखिले से रोका गया है। गैर कानूनी आदमीन को ले जाने की कोशिश करने वाले 1,239 अफराद को गिरफ्तार किया गया। हज ज़वाबित की खिलाफ वर्जी पर 75,000 से ज़ायद अफराद पर जुर्माने आयद किए गए। उन्होंने जोर दिया कि सिक्योरिटी हुकाम हज के ज़वाबित की खिलाफ वर्जी करने वाले हर एक शख्स के ताक़ुब में होंगे। उनका कहना था महकमा अमन ने हज ज़वाबित की खिलाफ वर्जी रोकने के लिए मक्का मुकरमा के दाखिली रास्तों पर मुस्तकिल सिक्योरिटी पोस्टें कायम की हैं। महकमा पासपोर्ट के डायरेक्टर जनरल डॉक्टर सालेह अल मुरब्बा ने बताया कि बैरून मुल्क से अब तक 14 लाख से ज़्यादा आज़मीन हज सऊदी अरब आ चुके हैं, जबकि रूट टू मक्का प्रोजेक्ट में शामिल मुल्कों की तादाद बढ़कर 8 हो चुकी है। अरब वज़रा को मगरबी किनारे के दौरे से रोकना इसराइल की इंतहा पसंदी है। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने कहा है कि इसराइली हुकूमत की जानिब से अरब वज़रा को मकबूजा मगरबी किनारे जाने की इजाज़त देने से इनकार इसकी इंतहा पसंदी और अमन को मुस्तरद करने को ज़ाहिर करता है। अरब न्यूज़ और अखबारिया के मुताबिक सऊदी वज़ीर ख़ारजा ओमान में उर्दन, मिस्र और बहरीन के हम मनसबों के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे। शहज़ादा फैसल बिन फरहान का कहना था कि इसराइल की जानिब से वफ़द को रामुल्लाह की जानिब जो जाने की इजाज़त देने से इनकार इसकी इंतहा पसंदी को साबित करता है। मस्जिद नबी में 15 दिन के अंदर 3,360 टन जमजम का इस्तेमाल। मस्जिद हरम और मस्जिद नबी के अमूर की जनरल अथॉरिटी ने इस साल हज सीज़न के दौरान मस्जिद नबी और उसमें नमाजियों की बढ़ती हुई तादाद के बायस अपनी खिदमत में नुमाया इजाफा किया है। मस्जिद के अंदर छत और सहन में मखसूस मकामात पर कंटेनर और बोतलों में आब जमजम की मुसलसल फराहमी को यकीनी बनाया जा रहा है। SP के मुताबिक अथॉरिटी का कहना है कि 15 ज़िलक़अदा से 1 ज़िलहिज्जा तक मस्जिद नबी में आब जमजम की 2,18,336 बोतलें तकसीम की गईं। इस दौरान मस्जिद नबी में 3,360 टन आब जमजम इस्तेमाल किया गया। इंतज़ामिया की जानिब से आब जमजम की मुस्तकिल बुनियादों पर फराहमी को यकीनी बनाने के लिए बाकायदा इदारा मौजूद है, जहाँ सैकड़ों कारकुनान जमजम की फराहमी के लिए मामूर हैं। इसके अलावा मस्जिद नबी में मखसूस मकामात पर 3,01,802 इफ्तार पैकेट तकसीम किए गए। मस्जिद नबी में सैनिटाइजिंग और सफाई के लिए 52,625 लीटर सैनिटाइजर इस्तेमाल किया गया। ज़ायरीन और नमाजियों की सेहतमंद और महफूज माहौल की फराहमी के लिए 24 घंटे सफाई की जाती है। मनासिक हज के लिए तैयारियां मुकम्मल। आज़मीन के लिए हदायत क्या हैं? सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने मनासिक हज के लिए तैयारियों को हतमी शक्ल दे दी है। वज़ारत ने आज़मीन हज की सलामती और तहफ़्फ़ुज़ के लिए एहतियाती तदाबीर के हवाले से हदायत की है कि वह गर्मी में ज़्यादा देर खैमों से बाहर ना निकलें। सऊदी खबरसा एजेंसी SP के मुताबिक वज़ारत की जानिब से जारी हदायत में जोर दिया गया कि यौम अरफा को सुबह 10 बजे से दोपहर 4 बजे तक खैमों से बाहर ना निकलें। शदीद गर्मी के पेश नज़र इन औक़ात में जबल रहमा और मस्जिद निमरा ना जाएँ, ताकि लू लगने के खदशात से महफूज रह सकें। वज़ारत हज का मज़ीद कहना था कि आज़मीन हज अपने मुकर्रर शेड्यूल के मुताबिक दीगर मनासिक अदा करें जो उनके इदारों की जानिब से उन्हें जारी किए जाएंगे। मशाइर मुकद्दसा में ट्रांसपोर्ट के लिए मुकर्रर ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल करें जो उनके प्रोग्राम में शामिल है। इसके अलावा दिन में जब मौसम शदीद गर्म होता है, ऐसे में पैदल तवील मुसाफिर तय करने से इज्तनाब बरतें। वज़ारत ने नुस्ख कार्ड की अहमियत के हवाले से कहा कि हुज्जाज इसे हमा वक्त अपने साथ रखें और मुतल्लिका अहलकारों के तलब करने पर पेश करें। शाह सलमान की दावत पर फ़लस्तीनी आज़मीन हज के पहले ग्रुप का खैर मकदम। सऊदी वज़ारत इस्लामी अमूर के हुकाम ने इतवार को खादम हरमैन शरफैन प्रोग्राम के तहत फ्रीज़ा हज के लिए आने वाले फ़लस्तीनियों के पहले ग्रुप का खैर मकदम किया है। SP के मुताबिक शाह सलमान ने इस साल 100 से ज़्यादा मुल्कों के 2,300 अफराद को हज के लिए मदऊ किया है। इसमें 1,000 का ताल्लुक़ फ़लस्तीन से है। मगरबी किनारे से ताल्लुक़ रखने वाले 500 फ़लस्तीनी आज़मीन के पहले ग्रुप में शुहदा, कैदियों और ज़ख्मियों के अहल खाना शामिल हैं। सऊदी अरब पहुँचने वाले शाही मेहमानों ने खादम हरमैन शरफैन और जो प्रोग्राम है उसके तहत फ्रीज़ा हज पर सऊदी क़यादत का शुक्रिया अदा किया है। याद रहे कि ज़ियाफ़ुर रहमान खादम हरमैन शरफैन बराए हज और उम्रा प्रोग्राम की निगरानी वज़ारत इस्लामी अमूर करती है। सऊदी अरब ने अक़वाम मुत्तहिदा के टारगेट के हसूल में डाटा और मसनूई ज़हानत के किरदार को नुमाया किया।
سعودی عرب کی ڈیٹا اور مصنوعی ذہانت کی اتھارٹی نے اقوام متحدہ کے 2030 کے پائیدار ترقی کے ٹارگٹ میں مدد کے لیے سعودی عرب کی ڈیٹا اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے استعمال کی کوششوں کو نمایاں کیا۔ اتھارٹی نے اقوام متحدہ کی ساؤتھ تعاون کی اعلیٰ سطح کی کمیٹی کے 22ویں اجلاس میں شرکت کی، جو 27 سے 30 مئی کے دوران ہوا۔ اتھارٹی نے اس کمیٹی میں سائنس اور جدت سے فائدہ اٹھانے کے عنوان سے ایک پریزنٹیشن بھی دی تھی۔ سعودی وفد کی سربراہی وزارت اقتصادی امور اور پلاننگ کے نمائندوں نے کی، جن کے ساتھ وزارت خارجہ کے چند اراکین بھی شامل تھے۔ لندن فیسٹیول میں سعودی سینما کی ثقافتی طاقت کو اجاگر کیا جائے گا۔ سعودی فلم کمیشن لندن میں 2 سے 7 جون تک منعقد ہونے والے SXSW فیسٹیول کے پہلے یورپی ایڈیشن میں شرکت کر رہا ہے۔ یہ ایونٹ ایک عالمی پلیٹ فارم ہے جو مختلف تخلیقی شعبوں سے تعلق رکھنے والے ماہرین اور پروفیشنلز کو ایک مقام پر جمع کرتا ہے۔ اس میں پینل، مباحثے، موسیقی اور مزاحیہ پرفارمنس، فلم اور ٹی وی اسکریننگ، نمائش، مقابلے اور نیٹ ورکنگ کے مواقع جیسے پروگرام شامل ہوتے ہیں۔ کمیشن سعودی فلم نائٹس انیشیٹو کے تحت سعودی شارٹ فلمیں پیش کرے گا، جس کا مقصد سعودی عرب کی کہانی سنانے کی صلاحیت کو اجاگر کرنا اور قومی ٹیلنٹ کو بین الاقوامی ناظرین کے سامنے پیش کرنا ہے۔ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کا قبل از حج آپریشن اختتام پذیر، حج کے بعد آپریشن کا آغاز 10 جون سے ہوگا۔ پی آئی اے کا قبل از حج آپریشن 1 جون 2025 کو اختتام پذیر ہو گیا، جبکہ حج کے بعد کا آپریشن 10 جون سے شروع ہوگا۔ اتوار کو ترجمان پی آئی اے کی طرف سے جاری بیان کے مطابق 29 اپریل کو شروع ہونے والا آپریشن 31 مئی کی رات تک جاری وہ رہا اور 147 حج پروازیں آپریٹ کی گئی ہیں، جس کے ذریعے 42,400 حاجیوں کو سعودی عرب پہنچایا گیا۔ ان پروازوں میں 35,000 سرکاری حجاج، 4,000 پرائیویٹ حجاج اور ملکی فضائی حدود کی بندش کے دوران دیگر ایئر لائن سے رہ جانے والے 3,000 سے زیادہ حاجی بھی شامل ہیں۔ ترجمان پی آئی اے کے مطابق حج پروازوں کے شیڈول کی باقاعدگی کا تناسب 90% سے زائد رہا۔ اس سال بھی حج انتظامات کی خاص بات روٹ ٹو مکہ منصوبے کی توسیع ہے، جو اب کراچی سمیت دیگر پاکستانی شہروں میں نافذ کیا گیا۔ اس منصوبے کے تحت سعودی عرب کی امیگریشن کی کارروائی کراچی ایئرپورٹ پر ہی مکمل کی گئی، جس کے بعد مدینہ یا جدہ پہنچنے پر دوبارہ کسی کارروائی کی ضرورت نہیں رہی۔ یہ سہولت خاص طور پر بزرگ اور کمزور عازمین کے لیے ایک بڑی آسانی ہے۔ سعودی عملہ کراچی ایئرپورٹ پر ہی ان کے سفری کاغذات، تصویریں اور نشانات کی مکمل جانچ کرتا ہے۔ سعودی عرب میں تمباکو نوشی کی شرح میں مسلسل کمی۔ سعودی عرب میں بالغ افراد کے درمیان تمباکو نوشی کے پھیلاؤ میں نمایاں کمی دیکھی گئی ہے، جہاں ایک ہی سال کے دوران یہ شرح 17.5% سے کم ہو کر 12.4% پر آ گئی۔ تمباکو ویب سائٹ کے مطابق یہ کمی صحت سے متعلق اداروں کی جانب سے اختیار کی گئی تمباکو مخالف پالیسیز اور آگاہی پروگراموں کی کامیابی کی عکاسی کرتی ہے۔ عالمی ادارہ ٹرینڈیکس کی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ اب تمباکو نوشی اس کا خطرہ صرف پھیپھڑوں کی بیماریوں تک محدود نہیں۔ تمباکو نوشی الزائمر کے مرض میں مبتلا ہونے کے امکان کو 14% تک بڑھا دیتی ہے، جبکہ دنیا بھر میں یہ ہر سال 72 لاکھ سے زائد لوگوں کی موت کا سبب بنتی ہے۔ ادارے نے کہا، عالمی سطح پر تشویشناک اعداد و شمار سے پتہ چلتا ہے کہ دنیا کی 25.3% آبادی وہ تمباکو استعمال کرتی ہے۔ ان میں 36.3% وہ مرد ہیں، اور اس کے علاوہ ان کا کہنا تھا 19% وہ خواتین ہیں، جبکہ 13 سے 15 سال کی عمر کے 3.7 کروڑ جو بچے ہیں وہ بھی تمباکو استعمال کرتے ہیں۔ ہر سال تمباکو سے متعلق بیماریوں کے علاج پر $1.4 ٹریلین خرچ کیے جاتے ہیں۔ سعودی عرب میں صورتحال کے حوالے سے ادارے نے کہا کہ 33.5% آبادی غیر ارادی طور پر تمباکو نوشی کے دھوئیں سے متاثر ہے۔ ان میں سے 11.3% افراد گھروں میں، جبکہ 30% افراد کھلی جگہوں پر متاثر ہوتے ہیں۔ سعودی عرب میں تمباکو پر ہونے والا سالانہ خرچ اتنا ہے کہ اسے 55 کینسر ہسپتال تعمیر کیے جا سکتے ہیں، یا 1 لاکھ غیر ملکی اسکالرشپس کو فنڈ فراہم وہ کیا جا سکتا ہے۔ شہری اور غیر ملکی اپنی پسند کی نمبر پلیٹ خرید سکتے ہیں۔ محکمہ ٹریفک نے کہا کہ آج پیر کو سعودی شہری اور مقیم غیر ملکی اپنی پسند کی نمبر پلیٹ خرید سکتے ہیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق محکمہ ٹریفک نے کہا کہ منفرد اور نمایاں نمبر پلیٹ کی نیلامی ابشر کے ذریعے ہو رہی ہے۔ محکمہ نے کہا کہ منفرد نمبر پلیٹ کی نیلامی میں دلچسپی رکھنے والے افراد آن لائن شرکت کر سکتے ہیں۔ محکمہ نے وضاحت کی ہے کہ خواہش مند افراد صرف 4 آسان مراحل کے ذریعے شرکت کر سکتے ہیں۔ ابشر پلیٹ فارم پر لاگ ان کریں، سروسز کے ٹیب سے سروس منتخب کریں، محکمہ ٹریفک پر کلک کریں اور آخر میں الیکٹرانک نمبر پلیٹ نیلامی منتخب کی جائے۔ غیر مجاز گاڑیوں کا مشاعر مقدسہ میں داخلہ ممنوع۔
ہائی سیکورٹی فورسز نے کہا کہ اتوار کی دوپہر سے لے کر ہائی سیزن کے اختتام تک غیر مجاز گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں کا شہر مقدسہ میں داخلہ ممنوع ہوگا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق مکہ گورنریٹ نے اعلان کیا ہے کہ غیر اجازت یافتہ گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں کے شہر مقدسہ میں داخلے پر پابندی کے فیصلے پر عمل درآمد شروع ہو چکا ہے۔ گورنریٹ نے کہا غیر مجاز اتھارٹی گاڑیوں کے داخلے پر پابندی ٹریفک روانی کو یقینی بنانے کے لیے ہے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔